वज़ीर आज़म इमरान खान उज़्बेकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना। वज़ीर आज़म उज़्बेक सदर शौकत मिर्ज़ियोव से मुलाकात में तिजारती, इक़्तिसादी ताउन और रवाबित समेत दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख़याल करेंगे। इलाकाई और आलमी उमूर भी ज़ेर बहस आएंगे। वज़ीर आज़म का दौरा दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात और तिजारत के फ़रोग़ में अहम साबित होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का उज़्बेकिस्तान का दौरा मुआशी और सिक्योरिटी के एतबार से बहुत अहम है। अफगानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान हर कोशिश कर रहा है। मुआशी एतबार से कराची से ताशकंद तक ट्रेन और ट्रक सर्विस इस खित्ते को एक लड़ी में पिरो देगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन का ट्वीट। पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान के दरमियान पहला बिजनेस फोरम ताशकंद में जारी। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़्ज़ाक दाऊद समेत पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले 130 से ज़ायद बिजनेसमैन शरीक। बिजनेस फोरम से दोनों मुल्कों के ताजिर मुख्तलिफ शोबों में ताउन कर सकेंगे। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम अफगानिस्तान में पायदार अमन से वाबस्ता है। पाकिस्तान का अफगानिस्तान से मुताल्लिक जो मौक़िफ़ था, खित्ते के मुल्क उस पर मुत्तफ़िक़ नजर आए। SCO वज़राए ख़ारिजा इजलास में अफ़गान अमन अमल के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा गया और 30 लाख अफ़गान मुहाजिरीन की कई दहाइयों तक मेज़बानी पर भी पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़ की गई। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की दोशंबे में मीडिया से गुफ्तगू। जनूबी एशिया में पाकिस्तान के मुस्बत और तामीरी किरदार को सराहते हैं। दहशत गर्दी से निपटने के लिए पाकिस्तान और अमरीका की दिलचस्पी यकसां है। अमरीका और पाकिस्तान के खत्ते में दिलचस्पी मुस्तहकम अफगानिस्तान समेत अमन और खुशहाली के लिए है। अमरीका ने पाकिस्तान के साथ मिलकर कई बरस तक इन उमूर पर काम किया है। अफगानिस्तान में ताकत की बुनियाद पर बनने वाली हुकूमत के लिए दुनिया तैयार नहीं। आलमी बरादरी सफारती अमल में आवाम की हिमायत में तामीरी किरदार अदा करे। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान नेड प्राइस की न्यूज़ ब्रीफिंग। अफगान मुफाहमती कौंसिल के सरबराह अब्दुल्ला की क़यादत में अफगान सियासतदानों का वफ़द 16 जुलाई को दोहा का दौरा करेगा। वफ़द बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात की बहाली पर तबादला ख़याल करेगा। अफगान वफ़द से मुज़ाकरात में मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर तालिबान के वफ़द की क़यादत करेंगे। बस्ती में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकरा गई। धमाके से कैप्टन अफ़ान मसूद और सिपाही बाबर जमान शहीद। दहशतगर्दों की तलाश के लिए इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। बुज़दिलाना हमले बलूचिस्तान के अमन को मुतासर नहीं कर सकते। ISPR। मुल्क में कोरोना के फैलाव में तेजी। मुस्बत केसेस की शरह 5.2% रिकॉर्ड। 24 घंटे के दौरान 2545 केसेस रिपोर्ट। 47 अफराद जा बहक। सिंध हुकूमत का आज से रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग और जुमे से 8वीं जमात तक स्कूल्स बंद करने का फैसला। हर किस्म के पार्क, सी व्यू, हॉक्सवे, सिनेमा, इंडोर जिम्स और इंडोर खेल भी बंद। आलूदा पानी की वजह से कई बीमारियां फैलती हैं। पाकिस्तान ज़रई मुल्क है जहां पानी के ज़खायर की इंतहाई अहमियत है। पानी के नए ज़खायर बनाना हुकूमत के लिए एक चैलेंज है। हम अपने नहरी निज़ाम को मज़ीद बेहतर बना रहे हैं। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेनेटर शिबली फराज का तकरीब से खिताब। साबिक सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन अलालत के बायस कराची में इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा आज बाद नमाज असर सुल्तान मस्जिद DHA फेज़ 5 में अदा की जाएगी। साबिक सदर ममनून हुसैन कैंसर के आर्जे के बायस निजी हस्पताल में ज़ेरे इलाज थे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन और आर्मी चीफ का इजहार अफसोस। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज नौजवानों की पेशा महारत का दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद हुनरमंदी को फ़रोग़ देकर नौजवानों के लिए रोज़गार के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े पैदा करने से मुतालिक शऊर उजागर करना है। वनडे के बाद पाकिस्तान इंग्लैंड के दरमियान T20 सीरीज 3 मैचेस की सीरीज का पहला मैच कल खेला जाएगा। कौमी टीम नॉटिंघम पहुंच गई। वनडे सीरीज में इंग्लैंड ने 3-0 से कामयाबी हासिल की थी। सीरीज PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। और टूर डी फ्रांस साइकिल रेस का 17वां मरहला दिफाई चैंपियन सिल्वेनिया के तादेज पोगाचर ने अपने नाम कर लिया।
پوگاچر نے 178.4 کلومیٹر کا مقررہ فاصلہ 5 گھنٹے اور 3 منٹ میں طے کر کے دوسری کامیابی سمیٹی۔ ایونٹ میں پوگاچر کو مجموعی برتری بھی حاصل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلٹن میں۔ آپ کو کہیں گے خوش آمدید، میں ہوں ایاز اسلم، میں ہوں نازیہ کمل، اور سپورٹس نیوز کے لیے میں آپ کے ساتھ ہوں گا محمد انیس۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیلات ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ بیٹا بقرعید آ رہی ہے، قربانی کے حصے کے پیسے جلد بھیج دینا۔ ابا اس سال حصہ نہیں، بکرا لیں گے فوراً۔ کیا کہا بیٹا؟ پورا بکرا؟ ایم سی بی برق رفتار کے ساتھ اپنوں کی ہر ضرورت پوری کریں فوراً۔ ایم سی بی برق رفتار، فوراً سے فوری۔ ایم سی بی بینک فار لائف۔ بریک کے بعد خبرنامے میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیر اعظم عمران خان 2 روزہ دورے پر ازبکستان روانہ ہو گئے ہیں۔ دورہ ازبکستان علاقائی دو طرفہ تجارت، علاقائی روابط اور سیکیورٹی کے ضمن میں نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ وزیر اعظم کے دورے کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان مشترکہ مفادات کے مختلف امور میں اہم معاہدے اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوں گے۔ ان امور میں مصنوعات کی نقل و حرکت، دونوں ملکوں کے چیمبر آف کامرس کے مابین تعاون، تجارت، تعلیم، ثقافت اور سیاحت جیسے شعبے شامل ہیں۔ وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین، وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، وزیر برائے بحری امور علی حیدر زیدی، مشیر قومی سلامتی ڈاکٹر موید یوسف اور عاطف خان بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان اپنے دورے میں وزیر اعظم ازبکستان کے صدر کے ساتھ ملاقات کے علاوہ پاک ازبک بزنس فورم سے خطاب کریں گے اور جنوبی اور وسطی ایشیائی ممالک کی کانفرنس میں بھی شریک ہوں گے۔ تفصیل بتا رہے ہیں تاشقند میں ہمارے نمائندے شاہد اجمل ملک۔ وزیر اعظم عمران خان ازبکستان کے 2 روزہ دورے پر آج تاشقند پہنچ رہے ہیں۔ ازبک صدر شوکت مرزیوف کی دعوت پر 15 اور 16 جولائی کے دوران عمران خان اعلیٰ سطح وفد کے ہمراہ ازبکستان کا دورہ کر رہے ہیں۔ پاکستان کے معروف تاجروں کا گروپ بھی دورے میں وزیر اعظم کے ہمراہ ہوگا۔ یہ بہت اہم کانفرنس ہے اور ازبکستان از دا گیٹ وے ٹو سینٹرل ایشیا اینڈ اٹس دا کلوزسٹ ون آف دا کلوزسٹ موسٹ ایکسیسیبل کنٹری ٹو پاکستان۔ ہم لوگ برانڈز پہ بڑا کام کر سکتے ہیں، پاکستان کی مارکیٹنگ پاکستان کے برانڈز کے ساتھ کریں تو اس پورے ریجن کو، سینٹرل ایشین کو کور کر سکتے ہیں، جس میں ہم لوگ کلودنگ پہ بھی بات کر سکتے ہیں، اپنے فوڈ پروڈکٹ پہ بھی بات کر سکتے ہیں، اپنے بہت سارے ہمارے ایسے ایریاز ہیں جو ان ایکسپلورڈ ہیں۔ پاکستان کے ساتھ یہاں فری ٹریڈ ایگریمنٹ سائن ہونا چاہیے تاکہ پاکستانی سامان کا یہاں ایکسس جو ہے وہ آسان کیا جا سکتا ہے۔ مارکیٹ پہ پوٹینشیل بہت زیادہ ہے اور پاکستان کی ایکسیپٹیبلٹی بھی یہاں ہے۔ ہمیں اس سے خاصی امید ہے، اور جو بیریئرز ہیں خاص طور پہ جو ٹرانزیکشن بیریئرز ہیں ان کو ایلیمینیٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ جو بھی ریگولیٹری پرابلمز ہیں ان کو ایلیمینیٹ کیا جا رہا ہے۔ اس سے بزنس ٹریڈ بڑھے گی اور بائیلیٹرل ٹریڈ کو فروغ ملے گا۔ 2 روزہ دورے میں پاک ازبک تجارت، معیشت، تعاون اور رابطوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ علاقائی اور عالمی امور سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کے دورہ ازبکستان کے دوران مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون میں اضافے کے حوالے سے سمجھوتوں پر دستخط بھی کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم اپنے دورے میں پہلے پاک ازبک بزنس فورم سے خطاب بھی کریں گے، جس میں پاکستان اور ازبکستان سے تعلق رکھنے والے بڑے بزنس مین شریک ہو رہے ہیں۔ Business forum between Uzbekistan and Pakistan. He plans to go to market of Pakistan. Keeping an eye to cooperate with Pakistan. Actually, this is IT and textiles fair. اس وقت میں انشاءاللہ اگر دوسرے ملکوں میں کنٹریکٹ ہو جائے ہماری کام بہت زیادہ، اور پاکستان افغانستان لوگوں میں سب انشاءاللہ کام بہت زیادہ ہو جائے گا۔ As we know, actually Pakistan is also famous for its production of textile products, and that's why Uzbekistan also is confident in this fair. وزیر اعظم عمران خان ازبک صدر شوکت مرزیوف کی دعوت پر جنوبی اور وسطی ایشیا کی کانفرنس میں بھی شریک ہوں گے۔
کانفرنس میں دیگر جنوبی اور وسطی ایشیا کے ممالک سے اہم شخصیات شریک ہو رہی ہیں۔ وزیر اعظم اپنے دورے میں نیا پاکستان کے حوالے سے اپنے ویژن پر بات کریں گے اور علاقائی اور عالمی سطح پر امن کے لیے پاکستان کی کاوشوں پر روشنی بھی ڈالیں گے۔ پاکستان اور ازبکستان تاریخی رشتوں میں بندھے دوست ممالک ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان حالیہ دنوں میں اعلیٰ سطح رابطوں کے نتیجے میں تعلقات مزید مضبوط ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ ازبکستان دونوں ممالک کے درمیان تعاون کی نئی راہیں کھولے گا۔ شاہد اجمل ملک، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، تاشقند، ازبکستان۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کا دورہ ازبکستان معاشی اور سیکیورٹی اعتبار سے انتہائی اہم ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وفاقی وزیر نے کہا کہ معاشی اعتبار سے کراچی سے تاشقند تک ٹرین اور ٹرک سروس اس خطے کو ایک لڑی میں پرو دے گی۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں امن کے لیے پاکستان ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان ازبکستان بزنس فورم تاشقند میں جاری ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان پہلے بزنس فورم میں مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد شریک ہیں۔ پاکستان اور ازبکستان کے درمیان ہونے والے بزنس فورم سے دونوں ملکوں کے تاجر مختلف شعبوں میں تعاون کر سکیں گے۔ فورم میں پاکستان کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے 130 سے زیادہ تاجر شریک ہیں۔ ٹیکسٹائل، زراعت، صنعت اور ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ دیگر مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے ازبک کاروباری افراد کی بڑی تعداد بھی اس فورم میں شریک ہے۔ فورم سے خطاب کرتے ہوئے ازبکستان کے ڈپٹی وزیر اعظم سردار عمر زکوف نے دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی روابط کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کی بزنس کمیونٹی تجارتی مواقع سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ ازبکستان میں پاکستان کے سفیر سید علی اسد گیلانی نے وزیر اعظم عمران خان کے دورہ ازبکستان کے حوالے سے کہا ہے کہ یہ دورہ دونوں ملکوں کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری کی نئی راہیں کھولے گا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی ازبک اعلیٰ قیادت سے ہونے والی ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات کو وسعت دینے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعظم پاکستان ازبکستان کے صدر ڈاکٹر عارف علوی نے پاکستان اور تاجکستان کے درمیان تجارت، دفاع، توانائی، سیاحت اور ثقافت کے شعبوں میں تعلقات بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اسلام آباد میں تاجکستان کے وزیر دفاع کرنل جنرل شیر علی مرزو سے بات چیت کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان تاجکستان کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے۔ دونوں ملکوں کے تعلقات مضبوط تاریخی، مذہبی اور ثقافتی روابط پر مبنی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گوادر بندرگاہ اور سی پیک سے علاقائی ملکوں اور تاجکستان کو ترقی کے بے پناہ مواقع میسر آئیں گے اور وہ اپنی برآمدات بڑھا سکیں گے۔ دونوں ملکوں کے درمیان دفاعی قیادت کے رابطوں سے تعاون کو مزید وسعت ملے گی۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ بھارت افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف ہائبرڈ جنگ میں استعمال کر رہا ہے۔ پرامن اور خوشحال افغانستان صرف پاکستان ہی نہیں پورے خطے کے مفاد میں ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ خطے میں امن و استحکام افغانستان میں پائیدار امن سے وابستہ ہے۔ پاکستان کا افغانستان سے متعلق جو موقف تھا، خطے کے ملک اس پر متفق نظر آئے۔ دوشنبے میں میڈیا سے گفتگو میں وزیر خارجہ نے کہا کہ SCO وزراء خارجہ اجلاس میں افغان امن عمل کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا گیا اور 30 لاکھ افغان مہاجرین کی کئی دہائیوں تک میزبانی پر بھی پاکستان کے کردار کی تعریف کی گئی۔ افغانستان کی اہمیت جو اختیار ہوتی جا رہی ہے اس خطے کے لیے، اس سے کوئی انکار نہیں کر رہا۔ سب سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اس خطے میں امن اور استحکام دیکھنا ہے، اگر ہم نے ریجنل کنیکٹیوٹی کو فروغ دینا ہے، تو افغانستان کا جو امن ہے، استحکام ہے، اور وہ بہت ضروری ہے۔ یہ بھی مجھے بتاتے ہوئے مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ پاکستان کے رول کو سراہا گیا، اور پاکستان نے خاص طور پر جو ریفیوجیز کے ساتھ جو ہم نے میزبانی کی ہے عرصہ دراز، یہ تقریباً 40 سال کی جو ہماری میزبانی ہے، اس کا لوگوں نے اعتراف بھی کیا اور اس پہ پاکستان کی تعریف بھی کی۔ امریکہ نے کہا ہے کہ وہ جنوبی ایشیا میں پاکستان کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہتا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس کی نیوز بریفنگ میں کہا گیا کہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پاکستان اور امریکہ کے خطے میں دلچسپی مستحکم افغانستان سمیت امن اور خوشحالی کے لیے ہے۔ امریکہ نے پاکستان کے ساتھ مل کر کئی برس تک ان امور پر کام کیا ہے۔ نیڈ پرائس نے کہا کہ افغانستان میں طاقت کی بنیاد پر بننے والی حکومت کے لیے دنیا تیار نہیں۔ عالمی برادری سفارتی عمل میں عوام کی حمایت میں تعمیری کردار ادا کرے۔ ادھر افغانستان کے اہم سیاستدانوں کا کہنا ہے کہ ایک وفد 16 جولائی کو قطر کے دارالحکومت دوحہ کا دورہ کرے گا، جہاں بین الافغان مذاکرات کی بحالی پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔
وفد کی قیادت افغان مفاہمتی کونسل کے سربراہ عبداللہ کریں گے۔ وفد کے رکن محمد کریم خلیلی نے کہا کہ طالبان کے ساتھ بات چیت میں ہم ایجنڈا فائر بندی ہوگا۔ طالبان نے کہا کہ افغان وفد سے مذاکرات میں ملا عبدالغنی برادر طالبان کے وفد کی قیادت کریں گے۔ حزب اسلامی کا کہنا ہے کہ ان کے سربراہ گلبدین حکمت یار بھی مذاکرات میں شریک ہوں گے۔ افغان حکومت کے وفد میں سابق صدر حامد کرزئی اور عبدالرشید دوستم بھی شامل ہوں گے۔ الجزیرہ ٹی وی نے تصدیق کی ہے کہ طالبان نے سرحدی گزرگاہ اسپین بولڈک پر قبضہ کر لیا ہے۔ پاکستانی علاقے چمن سے ملحقہ سرحد پر طالبان موجود ہیں اور وہاں افغان فورسز موجود نہیں۔ طالبان تاجکستان اور ایرانی سرحد پر گزرگاہوں پر بھی قابض ہو چکے ہیں۔ امریکہ کے سابق صدر جارج ڈبلیو بش نے کہا ہے کہ افغانستان سے امریکی فوج کا انخلا ایک غلطی ہے اور اس کے سنگین نتائج نکل سکتے ہیں۔ صدر بائیڈن کی ہدایت پر امریکہ ان افغان باشندوں کی نقل مکانی کے لیے امدادی پروازیں شروع کر رہا ہے جنہوں نے افغانستان میں امریکی فوج کے لیے خدمات سر انجام دی تھیں۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ ازبکستان میں پاکستان کے سفیر سید علی گیلانی نے وزیر اعظم کے دورہ ازبکستان کے حوالے سے کہا ہے کہ یہ دورہ دونوں ملکوں کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری کی نئی راہیں کھولے گا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی ازبک اعلیٰ قیادت سے ہونے والی ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات کو وسعت دینے میں مدد ملے گی۔ آج وزیر اعظم پاکستان ازبکستان کے 2 دن کے دورے پر تاشکند تشریف لائیں گے اور تاشکند کے بعد وزیر اعظم سمرقند اور بخارا سے ہوتے ہوئے کل رات پاکستان واپس پہنچ جائیں گے۔ یہ ایک انتہائی اسٹریٹجک لیول کا وزٹ ہے۔ انشاءاللہ دونوں ممالک کی جو تعلقات ہیں اس کو اسٹریٹجک پارٹنرشپ لیول تک اٹھایا جائے گا۔ وزیر اعظم کی جو میجر انگیجمنٹس ہیں ازبکستان میں، اس میں ان کے صدر صاحب سے ملاقات اور اس میں مختلف قسم کی جو ریلیشن شپ کے ڈائمنشنز ہیں اس کے اوپر ان کی گفتگو ہوگی، جس میں ہمارے پولیٹیکل ریلیشنز، کلچرل ریلیشنز، اکنامک ریلیشنز، ڈیفنس ریلیشنز، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ، ہسٹوریکل ریلیشنز، ایجوکیشن ریلیشنز، سب پر ایک مفصل بات چیت ہوگی۔ گفتگو کے بعد کچھ یادداشتوں پر، کچھ ایگریمنٹس پر سگنیچرز ہوں گے، ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ، ایک جوائنٹ ڈکلیریشن سائن ہوگی جو کہ دونوں ملکوں کے فیوچر ریلیشنز کے بارے میں کا رخ تعین کرے گی۔ پچھلے چند سالوں میں ازبکستان اور پاکستان کے تعلقات میں ایک واضح مثبت تبدیلی آئی ہے۔ دونوں ملک ایک دوسرے کے بہت قریب آئے ہیں۔ ازبکستان پاکستان کی سی پورٹس کے ذریعے دنیا تک پہنچنا چاہتا ہے اور پاکستان ازبکستان کے ذریعے سینٹرل ایشیا اور یورپ کے ممالک تک اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا چاہتا ہے۔ کل ہماری ادھر 2 میٹنگز ہوئی تھیں، ایک ہماری جو انٹر گورنمنٹل کمیشن کی میٹنگ ہوئی اور اس کے علاوہ بزنس مینس کی میٹنگ ہوئی۔ پاکستان سے تقریباً 150 کے قریب بزنس مین جو ہیں وہ یہاں پر تشریف لائے ہیں اور ان کے اپنے ازبک کاؤنٹر پارٹس کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے۔ ملینز آف ڈالرز کے معاہدے جو ہیں وہ آپس میں دونوں سائڈز نے ایگری کیے ہیں اور جو آج پریزیڈنٹ کی ملاقات ہوگی اس میں بھی فیوچرسٹک تعلقات کے متعلق بہت اہم گفتگو ہوگی۔ پاکستان اور ازبکستان کا انتہائی اہم رول ہے۔ خطے میں جو سچویشن ہے، ریجنل سچویشن، اس پر بھی ایک مفصل تقریر ہوگی، مفصل بات چیت ہوگی اور فیوچر کی اسٹریٹجی طے کی جائے گی۔ پاکستان کے سینٹرل ایشیا کے تمام ممالک کے ساتھ تعلقات بڑھتے جا رہے ہیں اور بالخصوص اس میں ازبکستان کو ایک بڑی سینٹرل لوکیشن حاصل ہے۔ ازبکستان سینٹرل ایشیا کا سب سے بڑا ملک ہے، یہاں کی 2nd بگیسٹ اکانومی ہے، تو اس حساب سے اور اس کی لوکیشن کے حساب سے پاکستان اور ازبکستان کے تعلقات میں، پاکستان اور سینٹرل ایشیا کے تعلقات میں ہمارے دونوں ملکوں کے تعلقات خاص طور پر خطے کی سچویشن کے حساب سے ایک بڑی ہی اہمیت کے حامل ہیں۔ اور میرا خیال میں پاکستان کے تعلقات جو اسٹریٹجک لیول پر انشاءاللہ اٹھیں گے، ازبکستان کے صرف 5-6 ممالک کے ساتھ اس طرح کے تعلقات ہیں، تو دونوں طرف سے ایک انتہائی وارمتھ ہے۔ لیڈرشپ جو ہے دونوں ملکوں کی، پاکستان میں اور ازبکستان میں، دونوں کی طرف سے یہ بڑی کوشش کی گئی ہے اور پچھلے 6-8 مہینوں میں تعلقات جو ہیں اس میں ایک واضح تبدیلی آئی ہے اور آگے میرے خیال میں تعلقات ہمارے بہتری سے بہتری ہی کی طرف جائیں گے۔ تو انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب کا ایک انتہائی کامیاب دورہ یہاں پہ ہوگا۔ بڑی شدت سے وزیر اعظم صاحب کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ جہاں وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں پورے ازبکستان میں، وہاں پر پاکستان ازبکستان کے جھنڈے
اور تمام چوکوں پر LED اسکرینز پر پاکستان اور پاکستان سے متعلق ڈاکومنٹریز، ٹی وی پر پاکستان کے متعلق ڈاکومنٹریز ازبکستان کے گھر گھر میں پہنچ رہی ہیں. سو ازبک گورنمنٹ جو ہے، ازبک لوگ جو ہیں وہ بڑا وارم طریقے سے اس وزٹ کو دیکھ رہے ہیں اور ہمارے وزیر اعظم صاحب کو یہاں پہ ویلکم کر رہے ہیں. خبر شامل کریں گے پسنے سے، جہاں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی بارودی سرنگ سے ٹکرا گئی. دھماکے سے کیپٹن عفان مسعود اور سپاہی بابر زمان شہید ہو گئے. دہشت گردوں کو پکڑنے کے لیے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے. ISPR کے مطابق بزدلانہ حملے بلوچستان کے امن کو متاثر نہیں کر سکتے. پاکستان میں کرونا کی چوتھی لہر کے آغاز کے ساتھ ہی مثبت کیسز اور اموات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. آج ملک میں مثبت کیسز کی شرح 5.2% ریکارڈ کی گئی. 24 گھنٹوں کے دوران 2545 کیس رپورٹ، جبکہ 47 افراد جان کی بازی ہار گئے. 24 گھنٹے میں 48,910 افراد کے کرونا ٹیسٹ کیے گئے. 30 لاکھ سے زائد انسانی جانیں لینے اور پوری دنیا کو تباہی سے دوچار کرنے والی مہلک وبا کووڈ-19 کے باعث ابھی بھی اثرات ختم نہیں ہوئے ہیں. اب اس کی بھارتی قسم ڈیلٹا وائرس کے حوالے سے عالمی سطح پر خطرے کی گھنٹیاں بج رہی ہیں. پاکستان میں بھی اب اس کی شدت آتی دکھائی دے رہی ہے. SOPs پر عمل درآمد میں کمی کے باعث پاکستان میں کرونا کے کیسز میں بتدریج اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. عالمی ماہرین کے مطابق ڈیلٹا وائرس دوسری کی نسبت تیزی سے پھیل رہا ہے اور زیادہ عرصہ جسم میں موجود رہتا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ احتیاطی تدابیر نظر انداز ہونے کی صورت میں پاکستان کو بھارت جیسے حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. عید الاضحیٰ کے موقع پر SOPs پر عمل درآمد میں لاپرواہی اس کے پھیلاؤ کا سبب بن سکتی ہے. اگر مستقبل میں لاک ڈاؤن کی بندشوں سے بچنا ہے تو SOPs پر عمل درآمد ناگزیر ہے. وفاقی وزیر سائنس و ٹیکنالوجی سینیٹر شبلی فراز نے کہا ہے کہ پانی کے ذخائر کے لیے حکومت نجی شعبے کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے. اسلام آباد میں تقریب سے خطاب میں وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے کہا کہ آلودہ پانی کئی بیماریوں کا سبب بنتا ہے. پانی کے نئے ذخائر بنانا ہمارے لیے ایک چیلنج ہے. سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ ہم اپنے نہری نظام کو مزید بہتر بنا رہے ہیں. پاکستان ایک زرعی ملک ہے جہاں پانی کے ذخائر کی انتہائی اہمیت ہے. پاکستان کو گزشتہ ہفتے بین الاقوامی مارکیٹ میں یورو بانڈ کے اجرا سے $1 ارب حاصل ہوئے ہیں، جس سے ملکی زر مبادلہ کے ذخائر $18 ارب 20 کروڑ ہو گئے ہیں، جو گزشتہ 4.5 سال میں سب سے زیادہ ذخائر ہیں. اس سے پاکستانی روپیہ دوسری کرنسیوں کے مقابلے میں مستحکم ہوگا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ پاکستان نے حال ہی میں یورو بانڈ جاری کیے تھے جس سے $1 ارب حاصل ہوئے ہیں. تقریباً ایک ہفتہ قبل پاکستان نے 5, 10 اور 30 سال کے لیے بانڈز کا اجرا کیا تھا. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے انڈونیشیا کے سفیر آدم ملاروان توگیو نے لاہور میں ملاقات کی. اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور تجارتی روابط کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا. اس موقع پر گورنر نے کہا کہ پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان گہرے مذہبی، ثقافتی اور تجارتی تعلقات ہیں. انہوں نے کہا انڈونیشیا پاکستان کا اہم تجارتی شراکت دار ہے. گورنر نے کہا پاکستان انڈونیشیا سے پام آئل درآمد کرنے والے 5 سر فہرست ممالک میں شامل ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت غیر ملکی سرمایہ کاروں کو سہولتیں دینے کے لیے اسپیشل اقتصادی زون بنا رہی ہے. الیکشن کمیشن میں سینیٹر یوسف رضا گیلانی نااہلی کیس کی سماعت ہوئی. الیکشن کمیشن کے ممبر پنجاب الطاف ابراہیم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی. رکن قومی اسمبلی کیپٹن ریٹائرڈ جمیل اور فہیم خان الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے. تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی عالیہ حمزہ اور ملکہ بخاری الیکشن کمیشن میں پیش ہوئی. ملکہ بخاری نے کمیشن کو بتایا کہ یوسف رضا گیلانی کا الیکشن کا عدم قرار دینے کے لیے شواہد دے چکے ہیں. الیکشن کمیشن نے دلائل مکمل ہونے پر کیس کی سماعت 20 ستمبر تک ملتوی کر دی. الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تحریک انصاف کی رہنما عالیہ حمزہ نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف ووٹوں کی خرید و فروخت روکتی رہے گی. انہوں نے کہا کہ یوسف رضا گیلانی کے خلاف سب سے پہلی درخواست انہوں نے دائر کی تھی. الیکشن کمیشن نے ہمیں بتائے بغیر ہماری درخواست خارج کر دی تھی. عالیہ حمزہ نے کہا کہ گیلانی نے ہمارے اراکین کو خریدنے کی کوشش کی تھی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں سابق صدر پاکستان ممنون حسین کراچی میں انتقال کر گئے. اہل خانہ کے مطابق ممنون حسین کینسر کے عارضے میں مبتلا تھے اور نجی ہسپتال میں زیر علاج تھے.
मरहूम की नमाज जनाजा आज बाद नमाज असर सुल्तान मस्जिद DHA फेज़ 5 में अदा की जाएगी। उनकी उम्र 80 बरस थी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने साबिक़ सदर ममनून हुसैन के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। अपने ताज़ीयती पैगाम में वज़ीर आज़म ने मरहूम के दर्जात की बुलंदी की दुआ की है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने साबिक़ सदर ममनून हुसैन के इंतकाल पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि अल्लाह ताला मरहूम को अपने जवार रहमत में जगा दे। सदर ममलकत ने अपने ताज़ियती पैगाम में कहा है कि हम दुख की इस घड़ी में अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी साबिक़ सदर ममनून हुसैन के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कहा कि अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और लवाहिकीन को सब्र अता करे। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने भी साबिक़ सदर ममनून हुसैन के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत करते हुए कहा है कि साबिक़ सदर के इंतकाल की खबर सुनकर दिली दुख हुआ। अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और लवाहिकीन को ये सदमा बर्दाश्त करने की हिम्मत दे। वज़ीर ममलकत फ़ारूक हबीब ने भी साबिक़ सदर के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत करते हुए कहा है कि ममनून हुसैन की मग़फ़िरत के लिए दुआगो हैं। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, डिप्टी चेयरमैन मिर्ज़ा मोहम्मद आफरीदी, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने भी साबिक़ सदर ममनून हुसैन के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। साबिक़ सदर ममनून हुसैन 23 दिसंबर 1940 को भारत के शहर आगरा में पैदा हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद 1949 में उनका ख़ानदान पाकिस्तान आ गया। 1963 में कराची यूनिवर्सिटी से कॉमर्स के शोबे में डिग्री हासिल की और 1965 में इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन से MBA किया। ममनून हुसैन एक कारोबारी शख्सियत थे और 1997 से 1999 तक वो कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर भी रहे। उन्होंने 1970 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार की। 1999 में उन्होंने सिंध के गवर्नर के तौर पर भी काम किया। 2013 से 2018 तक मुल्क के सदर भी रहे और वो पाकिस्तान के 12वें सदर थे। नाज़रीन, आम इंतखाबात करीब आते ही आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी गहमा गहमी उरूज पर है। मुजफ्फराबाद का हल्का एल तस्बीर सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बना हुआ है। अदील अहमद की रिपोर्ट। आज़ाद कश्मीर का आखिरी हल्का L33 मुजफ्फराबाद 7 तकरीबन 1 लाख से ज़ायद नफूज पर मुश्तमिल है। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 67,871 है। गुज़िश्ता 3 दहाइयों से भारतीय फ़ौज की फायरिंग की जद में रहने के बायस ये हल्का पसमानदगी का शिकार रहा है। इसके बावजूद इस हल्के के लोग बहादुर, मेहनती और जफाकश होने के साथ साथ तालीम याफ्ता और सियासी तौर पर बाशऊर हैं। सियासी रवादारी और वज़ादारी के अलावा वादी लीपा के अंदर पॉलिटिकल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है। यानी कि हर बंदे की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने नुमाइंदे के साथ खुद मिल के खुद गुफ्तगू करके अपने मसाइल पे बात करे। आज़ाद कश्मीर के आमदा इंतखाबात में बाकी हल्कों की तरह यहाँ भी इंतखाबी रंग जम चुका है। बैनर्स, पार्टी परचम और पोस्टर्स जा बजा नजर आते हैं। यहाँ पे हर सियासी जमात ने अपने अपने मंशूर के मुताबिक इलेक्शन कैंपेन को सिलसिला जारी रखा हुआ है। इलेक्शन की गेमा गेमी है, तमाम सियासी जमातें अपना जोर लगा रही हैं, तमाम लोगों के यहाँ पे उम्मीदवार आ रहे हैं। इस हल्के से 25 जुलाई को होने वाले इंतखाबात में मुख्तलिफ सियासी जमातों के 10 उम्मीदवारान हिस्सा ले रहे हैं। ताहम मुस्लिम लीग नून के राजा फारूक हैदर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीवान अली खान चुगताई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शौकत जावेद मीर के दरमियान कांटेदार मुकाबला मुतवक्का है। क्योंकि मसाइल का बहुत सारा मुहाल लगा है और हमारी इन सबसे यही उम्मीद है कि जो भी आएगा वो हमारे मसाइल का हल निकालेगा। यहाँ के अवाम आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में अपनी तर्जुमानी और नुमाइंदगी का हक किस उम्मीदवार को देते हैं, इस बात का फैसला 25 जुलाई को होगा। अदील अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, वादी लीपा, जिला जहलम वैली, आज़ाद कश्मीर। वफाकी वज़ीर मवासलात मुराद सईद कहते हैं कि गुज़श्ता अदवार में आज़ाद कश्मीर को नज़रअंदाज किया गया। इलाके में सयाहत और मुआशी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए मिसाल इक़दाम करेंगे। धीरकोट में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इंतखाबात में मुखालिफिन PTI के हाथों शिकस्त से 2-4 होंगे। अगर आपने 3-4 बारियां लेने के बाद भी यहाँ के लोगों के लिए कोई इक़दाम नहीं उठाए, इनकी सेहत के लिए, इनके तालीम के लिए, इनके पानी के लिए, इनकी सड़कों के लिए, इनकी गली मोहल्ले के इश्यूज को हल करने के लिए, गुर्बत के खात्मे के लिए, तो फिर क्यों शोर मचा रहे हैं कि दांधी हो रही है? आपको 25 की अपनी कारकर्दगी और 25 को लोगों का फैसला आपके सामने दिखाई दे रहा है और इंशाअल्लाह तहरीक इंसाफ जीतेगी। वफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर अली अमीन गंडापुर ने कहा कि माजी के हुक्मरानों ने कश्मीरी अवाम को तरक्की देने के बजाय अपने बच्चों की तरक्की पर तवज्जो दी। इलेक्शन में कश्मीरियों को ईमानदार, सच्चे और निडर लीडर को मुंतखब करना होगा। ऐसे हुक्मरानों के हाथों में चले गए पाकिस्तान और एक कश्मीर कि उन्होंने
बजाय के तरक्की देते हैं अपनी आवाम को, अपनी कौम को, अपने इलाके को, कश्मीर को, पाकिस्तान को उन्होंने तरक्की दी अपने बच्चों को, अपनी जेबों को, अपने घरों को, कि आपको सेहत कार्ड इस्तेमाल करने के लिए इस्लामाबाद नहीं जाना पड़ेगा, आपके अपने इलाके में इंशाअल्लाह को कार्ड इस्तेमाल होगा, आपका इलाज होगा, आपको यही इंशाअल्लाह आला तालीम मिलेगी। ऑस्ट्रेलिया में कायम इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट ने भारतीय हुकाम की तरफ से केरला के सहाफ़ी सदीक कुपन के साथ रवा रखे जाने वाले नारवा सलूक की शदीद मजम्मत करते हुए उनकी फौरी रिहाई का मुतालिबा किया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक आज़ादी सहाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ के लिए काम करने वाले इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट ने नज़रबंदी के दौरान भारतीय हुकाम की तरफ से सहाफ़ी को उसको बुनियादी हुकूक से महरूम रखने पर भी अफसोस का इजहार किया है। तंजीम के डिप्टी डायरेक्टर स्कॉट ट्रेफर ने सिद्दीक कुपन को उनकी सहाफ़ती सरगर्मियों की वजह से निशाना बनाने और हिरासत में रखने पर तशवीश ज़ाहिर की है। उनका कहना है कि बगैर किसी सबूत के सिद्दीक के खिलाफ लगाए गए तमाम इल्ज़ामात को फौरी तौर पर वापस लिया जाना चाहिए। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली की सरहदों पर 6 माह से एहतजाज करने वाले किसानों ने 22 जुलाई से पार्लियामेंट के बाहर मुजाहरे का ऐलान किया है। पार्लियामेंट का इजलास 19 जुलाई से 13 अगस्त तक होगा। किसान यूनियन के लीडर राकेश टिकैत ने कहा है कि दिल्ली की सरहदों से बसें मुजाहिरीन को लेकर पार्लियामेंट जाएंगी। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में किसानों की मुहिम का मकसद अगले साल के सूबाई इंतखाबात में बीजेपी को इख्तिदार में आने से रोकना है। उन्होंने अपोजिशन अरकान पर जोर दिया कि वो किसानों का मसला पार्लियामेंट में उठाएं। मैनेजिंग डायरेक्टर बैतुल माल पाकिस्तान मलिक ज़हीर अब्बास ने चमन में पनागाह का इफ्तिताह कर दिया। पनागाह में 400 के करीब मुस्तहिक अफराद को मुफ्त खाना और 100 अफराद को कवायफ की तस्दीक के बाद रहाइश देने का बंदोबस्त किया गया है। MD पाकिस्तान बैतुल माल मलिक ज़हीर अब्बास ने इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक गरीब और नादार अफराद की रहाइश और खाना फराहम करने के लिए पाकिस्तान बैतुल माल मुल्क भर में सैकड़ों पनागाहें कायम कर चुकी है, जिसमें गरीबों को मुफ्त खाना और रहाइश फराहम की जा रही है। चमन में पनागाह के क़याम का मकसद गरीब आवाम को मुफ्त खुराक और रहाइश फराहम करना है। पाक बहरिया के जहाज़ PNS जुल्फ़िकार ने बरतानिया के बंदरगाह पोर्ट साउथमाउथ का दौरा किया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक बंदरगाह आमद पर मेज़बान बहरिया और पाकिस्तान के सफारती हुकाम ने पाक बहरिया के जहाज़ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। मिशन कमांडर ने जहाज़ के कमांडिंग ऑफिसर के हमरा मेज़बान हुकाम से मुलाकातें की और दो तरफा बहरी ताउन पर तबादला ख्याल किया। मिशन कमांडर ने बहरिया के सरबराह की जानिब से बरतानिया के अवाम बिलखुसूस रॉयल बहरिया के लिए खैरसगाली का पैगाम पहुँचाया। बरतानिया में तैनात पाकिस्तान के सफ़ीर मुअज़्ज़म अली खान ने भी PNS जुल्फ़िकार का दौरा किया। दोनों ममालिक के बहरी जहाज़ों ने मुश्तरका बहरी मश्क वाइट स्टार में भी हिस्सा लिया। मश्क के दौरान जदीद बहरी ऑपरेशंस का मुज़ाहिरा किया गया। पाक बहरिया के जहाज़ का ये दौरा और मुश्तरका मश्क में शिरकत दोनों ममालिक बिलखुसूस बहरी अफ़वाज के माबैन ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देगा। दुनिया भर में आज नौजवानों में हुनरमंदी का दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद हुनरमंदी को फ़रोग़ देकर नौजवानों के लिए रोज़गार के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े पैदा करने से मुतालिक शऊर उजागर करना है। अक़वाम मुत्तहिदा ने नवंबर 2014 में नौजवानों में हुनरमंदी का आलमी दिन मनाने का फ़ैसला किया था। नौजवान मुल्क व मिल्लत का मुस्तक़बिल होते हैं और किसी भी कौम में नौजवानों को कौम का कीमती सरमाया तस्वुर किया जाता है। पाकिस्तान की बड़ी आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। उन्हें जदीद उलूम, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और मार्केट की ज़रूरियात के मुताबिक मुख्तलिफ़ फ़नून शोबाजात में तरबियत देकर तेज़ रफ्तार तरक्की और खुशहाली का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर किया जा सकता है। मौजूदा हुकूमत ने मुल्क की तरक्की में नौजवानों के किरदार की अहमियत को समझते हुए ऐसे प्रोग्राम शुरू किए हैं जिनसे इस्तेफादा करके नौजवान न सिर्फ अपनी महारतों में इजाफा कर सकेंगे बल्कि अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर रोज़गार हासिल करने के काबिल हो सकेंगे। और अब कुछ बात करेंगे ईद उल अज़हा की तैयारियों के हवाले से। ईद करीब आते ही लाहौर की मवेशी मंडियों में खरीदो फरोख्त जारी है। रिपोर्ट कर रहे हैं वकास भट्टी। ईद उल अज़हा के करीब आते ही मुल्क भर की तरह सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में मवेशी मंडियां लगना शुरू हो गई हैं, जहां सूबे भर खुसूसन जनूबी पंजाब के इलाकों के व्यापारी अपने माल मवेशी लेकर लाहौर पहुंच रहे हैं। लाहौर में 12 मुख्तलिफ मकामात पर मवेशी मंडियां लगाई गई हैं, जहां बड़ी तादाद में लोग कुर्बानी की खरीदारी के लिए आ रहे हैं। खरीदारों का कहना है कि इस साल जानवरों की कीमतें तो आसमान से बातें कर रही हैं। रेंज में भी हैं, यानी कि रेट वगैरह, और कुछ रेंज में नहीं भी हैं। तो बस ऐसी मंडी इस दफ़ा इंतज़ामात भी अच्छे हुए हैं, माशाल्लाह जानवर भी अच्छे आए हुए हैं। इंशाल्लाह यहाँ से मिल जाएगा जानवर। बहुत अच्छी जगह पे मंडी गवर्नमेंट ने लगाई हुई है। यहाँ पे बहुत ही अच्छे इंतज़ाम है, OSPs के इंतज़ाम है, मेडिकल कैंप लगा हुआ है। हर इंसान के लिए जो है
कोरोना से बचने के लिए, वबा के लिए सारे इंतजाम है यहाँ पे। कुछ शहरी व्यापारियों के महंगे दाम सुनकर ये सोचकर वापसी का रुख कर रहे हैं कि ईद के करीब आने पर जानवरों की कीमतों में कुछ कमी आएगी। जिला इंतजामिया ने मवेशी मंडियों में कोरोना SOPs को यकीनी बनाने के लिए तमाम जरूरी इकदाम किए हैं। मंडियों में खरीदारों के साथ साथ व्यापारियों के लिए भी मास्क जरूरी करार दिया गया है, जबकि समाजी फासले को भी यकीनी बनाया जा रहा है। वकास भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। दुनिया भर में कोरोना से मुतासर होने वाले 19 करोड़ के करीब अफराद में से 17 करोड़ 27 लाख सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 40 लाख 73 हजार अफराद मुहलिक वायरस के खिलाफ जिंदगी की बाजी हार गए। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इंडोनेशिया में कोरोना के बायस 991 अफराद हलाक, जबकि 54,571 नए केस रजिस्टर्ड किए गए हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। हैग में यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी ने कहा है कि कोरोना वायरस बिलखुसूस डेल्टा वेरिएंट से महफूज रहने के लिए वैक्सीन की दोनों खुराकें लेना ज़रूरी है। एजेंसी ने तमाम ममालिक पर जोर दिया है कि वो वैक्सीनेशन का अमल मज़ीद तेज़ करें। ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी ऑफ न्यू कैसल के साइंसदानों ने ज़ियाबेतस के मरीजों में ब्लड शुगर चेक करने का एक नया तरीका दरियाफ्त कर लिया है, जिसमें अब शुगर टेस्ट के लिए मरीज के खून की ज़रूरत नहीं होगी। साइंसदानों ने ऐसी स्ट्रिप तैयार कर ली है जिसकी मदद से अब लैब के जरिए ग्लूकोज की मिकदार को चेक किया जाएगा। मरीज स्ट्रिप को अपनी ज़ुबान पर रखेंगे और कुछ देर के इंतजार के बाद उन्हें टेस्ट का नतीजा स्मार्टफोन ऐप पर मिल जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी ऑफ न्यू कैसल के शोबा फिजिक्स के प्रोफेसर पॉल दस्तूर ने स्ट्रिप को तख्लीक करने वाली टीम की क़यादत की। फिलहाल ये टेस्ट किट्स आजमाइशी मराहिल में हैं और क्लिनिकल ट्रायल्स में कामयाबी के बाद इसे बड़े पैमाने पर तैयार किया जाएगा और फिर ये लोगों की पहुंच में होंगी। कोरोना वायरस के खिलाफ मुअस्सर एहतियाती तदाबीर और बड़े पैमाने पर वैक्सीनेशन के बायस दुनिया भर में मामूलाते ज़िंदगी बहाली की जानिब गामजन थे कि भारतीय वायरस डेल्टा ने फिर से खौफ व हरास पैदा कर दिया। कई ममालिक ने दोबारा पाबंदियां आयद करना शुरू कर दी हैं। खुद भारत में हुकाम ने अगले चंद हफ्तों के दौरान कोरोना की चौथी खतरनाक लहर का खदशा जाहिर किया है। ताहम इससे बचाव के लिए वसाइल हैं और ना ही हिकमत अमली। भारत में कोरोना से अब तक 4,12,000 हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि मुतासर अफराद की तादाद 3 करोड़ 10 लाख के करीब है। ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि ईरान 90% तक खालिस अफजुदा यूरेनियम तैयार करने की सलाहियत रखता है। ईरानी सदर ने कहा है कि साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दबाव भी इसके पुरअमन जौहरी प्रोग्राम की पेशरफ्त को रोक नहीं सका। उन्होंने कहा कि ईरान जौहरी मुआहदे पर दस्तखत होने के बाद अमरीका और मुतअद्दिद दूसरे ममालिक हमेशा इस मुआहदे की मुखालिफत करते रहे हैं और इसे सबूताज करने और ईरान की सियासत और मईशत को मुनहदिम करने की कोशिश करते रहे हैं। ईरानी सदर ने काबीना के इजलास में कहा कि ईरान की जौहरी तवानाई तंजीम ने जौहरी टेक्नोलॉजी का पुरअमन इस्तेमाल करते हुए आला डिग्री पर अफजुदा यूरेनियम तैयार करने की अपनी सलाहियत और ताकत का मुजाहिरा किया है। हसन रूहानी का कहना था कि हम अमन के लिए हर ज़रूरी काम करेंगे। उधर म्यांमार में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस और ऑक्सीजन की किल्लत ने यहाँ के शहरियों को एक नए इम्तहान में डाल दिया है। मुल्क में मिलिट्री कर्फ्यू और मुआशी बदहाली के शिकार शहरी अपने प्यारों की ज़िंदगी बचाने के लिए ऑक्सीजन की तलाश में मसरूफ़ नजर आते हैं। सख्त धूप और गर्मी के बावजूद सैकड़ों अफराद ऑक्सीजन के लिए लंबी कतारों में खड़े होने पर मजबूर हैं। इनमें से कुछ तो अपने घरों से कुर्सियाँ साथ लेकर आते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि उनको अपने अजीज़ की ज़िंदगी बचाने के लिए घंटों इंतज़ार करना पड़ सकता है। एक शहरी ने गैर मुल्की न्यूज़ एजेंसी से बात करते हुए कहा कि वो अपनी बहन के लिए जो कोरोना वायरस में मुब्तला थी, ऑक्सीजन के इंतज़ाम के लिए कई घंटों से लाइन में लगा था। मेरी बारी आने ही वाली थी कि घर से कॉल आ गई कि मेरी बहन का इंतकाल हो चुका है। खबर देंगे आपको जर्मनी से, जिसके मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिशों के बायस सैलाब से बड़ी तादाद में मकानों और कारों को नुकसान पहुंचा है। नॉर्थ राइन वेस्टफीलिया के कस्बे के मुतादिद अजला की सड़कें सैलाब की वजह से नदियों में तब्दील हो गई। मानिम शहर में दरियाए राइन में सैलाब आ गया और पार्क तालाब में तब्दील हो गए। जर्मनी के शहर हैगन में हुकाम मलबे को साफ करने के लिए भारी औजार और मशीनों का इस्तेमाल कर रहे हैं। जर्मनी के महकमा मौसमियात ने मजीद 120 लीटर फी मुरब्बा मीटर तक बारिश की पेशगोई की है। अमेरिका के शहर ओरेगन में जंगल में फैलने वाली आग पर 9वें रोज भी काबू नहीं पाया जा सका। आग से लगभग 2000 घरों को खतरा है, जबकि सैकड़ों रिहायशी बेघर हो चुके हैं। अब तक 21 मकानात और 24 दीगर इमारतें जलकर खाकस्तर हो चुकी हैं। रियासती हुकाम के मुताबिक आग से 2,12,377 एकड़ से जायद का जंगल जल चुका है। नेशनल इंट्रेंसी फॉर साइंस के मुताबिक इस सीज़न में अब तक 12 रियासतों में जंगलों में लगने वाली आग के मुख्तलिफ वाक़यात में 1 मिलियन से ज़्यादा रकबा जल चुका है।
महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटों के दौरान बलूचिस्तान और सिंध में तेज़ हवाओं गरज चमक के साथ मजीद बारिश की तवक्को है। इस दौरान बालाई मगरबी खैबर पख्तूनख्वा, खित्ता पोठोहार और कश्मीर में चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान बलूचिस्तान, पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तेज़ हवाओं गरज चमक के साथ बारिश हुई। बलूचिस्तान के साहली ज़िला गवादर में मौसम बरसात की बारिशों का आगाज़ हो गया है, जिससे न सिर्फ जारी गर्मी की शिद्दत में कमी वाक़ई हुई है, बल्कि इससे ज़िला गवादर के बेशतर डैमों में पानी आना शुरू हो गया। इन बारिशों से ज़िला गवादर में तवील अरसे से जारी खुश्क साली में कमी वाक़ई होगी और पीने के पानी का मसला भी काफ़ी हद तक हल होने का इम्कान है।